आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर वतमिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। लिसानुल कुरान लेक्चर 4 के साथ आपके सामने हाज़िर हुए हैं। इसमें हमने लेक्चर 3 में पिछले लेक्चर में हमने ये कुछ डिस्कस किया था कि कलिमा की 3 इक़साम हैं। वो हमने पढ़ी थी इसम, फ़ेल और हरफ। और हमने पढ़ा था कि अगर हम इन 3 को अच्छे तरीके से पढ़ लें तो हमें कुरान मजीद के अल्फाज जो है वो समझ में आने लग जाएंगे। जिसमें हमने इसम और फ़ेल की तारीफ़ें भी पढ़ी थी शॉर्ट और इनको भी हमने तफसील से डिस्कस करना है। और हमने कलमा की 3 इक़साम पढ़ी हैं, इसम, फ़ेल और हरफ, जिसमें इसम और फ़ेल की हमने तारीफ़ पढ़ लिया है और हरफ की तारीफ़ बाकी है। हरफ की तारीफ़ दरअसल यही है, हरफ वो कलिमा है जिसके मानी होते तो हैं लेकिन जब तक ये किसी इसम या फ़ेल के साथ मिल ना हो जाए उसका मतलब समझ नहीं आता। जैसे उर्दू में हम पर के बामानी लफ्ज़ है, पर एक बामानी लफ्ज़ है, लेकिन 100 मरतबा भी आप पर की रट लगाए रखें तो कोई मतलब समझ में नहीं आता। जब एक ही मरतबा कुर्सी पर कहने से मतलब समझ में आता है। तो ये कुर्सी एक इसम है, तो पता चला कि इसम के साथ जब पर लगे ना हरफ तो है ना, पर हरफ है, और जब ये इसम के साथ यानी कुर्सी के साथ लगा है तो फिर आप कुर्सी पर, तो इसका मतलब पता चला कि कुर्सी पर कुछ पड़ा है। तो पता चला कि इसम और फ़ेल असल है और बाकी जो हरफ है वो तो इसम और फ़ेल के मजमूए का नाम है, यानी उसके साथ इस्तेमाल होगा तो हरफ समझ में आएगा। तो अगर हम इसम और फ़ेल को अच्छी तरह डिस्कस कर लें तो हरफ खुद ब खुद तकरीबन हो जाएगा। तो ये एक शॉर्ट सी डेफिनेशन है, मैं फिर आपको रिवाइज कर देता हूँ कि हरफ वो कलिमा है जिसके मानी तो होते हैं, आप देखें ना, ऑन, और अंग्रेज़ी में हम कहते हैं ऑन का मतलब होता है पर, और पर के अब मीनिंग तो है लेकिन ये अपने मीनिंग वाज़े नहीं कर रहा। पर हम लगाते रहे कोई समझ में नहीं आएगी। जब हम कहेंगे किसी इसम के साथ या फ़ेल के साथ कहेंगे तो इसम के साथ हमने कहा कुर्सी पर, तो फिर अब पता चला है क्या मतलब इसका क्या है। और फ़ेल वो कलमा है जिसके मानी तो होते हैं लेकिन जब तक ये किसी इसम या फ़ेल के साथ मिल ना जाए इसका मतलब समझ में नहीं आता। तो लिहाजा कुर्सी पर कहने से मतलब समझ में आ गया है। अब आगे जो हम अब बातें शुरू करने वाले हैं वो बातें बहुत अहम हैं। मैं चाहता हूँ कि उससे पहले कि हम अगला चैप्टर शुरू करें मैं आपको पीछे से एक दफ़ा सारा जो है वो रिवाइज़ करवा देना चाहता हूँ ताकि हमारा वो डाउट भी अच्छे तरीके से ख़त्म हो जाए। तो सबसे पहले हमने एक दुआ सीखी थी, रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतमिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। उसके बाद हमने अरबी ज़बान के बारे में पढ़ा था। अरबी ज़बान एक बहुत ही आसान ज़बान है और इसमें 80% अरब जो है ना अल्फाज जो हैं वो उर्दू ज़बान के ही हैं, लिहाजा ये उर्दू बोलने वालों के लिए बहुत ही आसान है। उसके बाद हर ज़बान के अपने एक अल्फ़ाबेट्स होते हैं, तो इसके भी हरूफुल हिजा अल्फ़ाबेट्स को अरबी में हरूफुल हिजा कहते हैं, जिसकी 28 तादाद हमने बाकायदा पढ़ी है और 29 का भी फ़र्क हमने आगे जाके पढ़ा है। तो ये 28 तादाद भी आपको स्क्रीन पर शो हो रही है। आगे अरबी ज़बान में दूसरी अहम चीज़ वो हरकत होती हैं। हरकत को भी ज़बर, ज़ेर और पेश को फ़तह कहते हैं, ज़ेर को कसरा और पेश को ज़म्मा कहते हैं। इसके बाद मफ्तू, मकसूर और मज़मूम के बारे में भी हम डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद जो हमने अहम बात पढ़ी थी वो हमारे पास जो सामने आती है वो ये है कि दोहरी हरकत यानी डबल जो हरकत होती है, डबल ज़बर, डबल ज़ेर और डबल पेश हम अक्सर काम चीज़ में देखते हैं तो उनको तनवीन कहा जाता है। देखिए सिंगल हरकत को नहीं कहा जाता, डबल हरकत को बात कर रहा हूँ मैं, दोहरी हरकत को तनवीन कहा जाता है। और एक हमने सुकून की अलामत भी पढ़ी थी और इसके 2 अलामतें हमने पढ़ी थी। एक वाव जैसी होगी वो पेश हम सफ़र कर लेंगे, लिहाजा हम लिसान कुरान में दूसरी वाली ज़्यादातर यूज़ करेंगे। आगे हमने अरबी ज़बान के हरूफ हिजा के 88 और 29 तादाद के बारे में अलिफ और हमज़ा का फ़र्क पढ़ा कि जो लोग अलिफ और हमज़ा को एक ही शुमार करते हैं उनके नज़दीक तो 28 है, लेकिन जो अलग-अलग इस्तेमाल करते हैं उनके नज़दीक 29 तादाद तस्वर की गई है। आगे हमने अलिफ और हमज़ा का फ़र्क बताया कि जब अलिफ पर तीनों हरकत में से, ज़बर में से, ज़ेर में से, पेश में से कोई हरकत आ जाए तो यहाँ अलामत सुकून आ जाए, देखिए हमने नीचे ऊपर पढ़ा भी गया है अलामत सुकून का, तो वो हमज़ा कहलाता है, फिर वो अलिफ नहीं कहता। यानी डंडे की शक्ल में आ जाए तो वो फिर अलिफ है, तो अगर उस पर कोई हरकत आ जाए, कोई ज़बर, ज़ेर, पेश या जज़म आ जाए तो वो हमज़ा कहलाता है, फिर अलिफ नहीं रहता, जिसकी एग्जांपल मैंने आपको नीचे भी शो करवा दी है। आगे हरूफ और हरकत के मिलने से एक हमने फार्मूला पढ़ा है, हरूफ प्लस हरकत इज इक्वल टू लफ्ज़, और लफ्ज़ बनते हैं लफ्ज़ नहीं बनते, और लफ्ज़ कहना गलत है, गलत नहीं है। और फिर भी बात नोट कर लीजिए
کہ غلط کو غلط کہنا غلط ہے. تو اس کے حروف پلس حرکات از اکول ٹو لفظ ہوتے ہیں، اور لفظ کی آگے ہم نے دو کیٹیگریز پڑھی ہیں، ایک ہوتی ہے بامانی لفظ اور ایک ہوتی ہے بے معنی لفظ. بامعنی لفظ کو کلمہ کہتے ہیں اور بے معنی لفظ کو محمل کہتے ہیں. کیونکہ یہ یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہے بے معنی کے بارے میں محمل کہتے ہیں نہیں، کیونکہ یہ قرآن مجید میں استعمال ہی نہیں ہوئے، لہٰذا ہم ان پر گفتگو بھی نہیں کریں گے. آگے جو بے معنی لفظ ہیں وہ بامعنی لفظ ہیں، ان کو کلمہ کہتے ہیں، اور نیچے ہم نے کلمہ کے والے سے کچھ ایگزامپلس بھی دیکھیں. پھر آگے ہم نے پڑھا کہ جب کسی زبان کے قواعد مرتب کیے جاتے ہیں تو ان کی گروپ اس کے بنا دیے جاتے ہیں. اسی طرح عربی زبان والوں نے بھی اس کے 3 گروپس بنائے ہیں. تو اردو میں بھی 3 ہی ہے اور عربی میں بھی ماشاءاللہ 3 ہے. اور پہلا اسم عربی کے اسے کلمہ کی اقسام کہا جاتا ہے، اور کلمہ کی 3 اقسام ہے. نمبر 1 اسم، نمبر 2 فعل، اور نمبر 3 حرف. کیا ہے یعنی اگر ہم ان تینوں کو اچھی طرح پڑھ لیں تو ہمارا پورا عربی گرامر چیپٹر کمپلیٹ ہو جائے گا. ہمیں قرآن مجید کے الفاظ سمجھ میں آنے لگ جائیں گے، کیونکہ ہر لفظ کلمہ ہے قرآن مجید کا. پھر آگے ہم نے اسم کی ایک آسان سی ڈیفینیشن پڑھی کہ اسم کسی شخص کا نام، کسی جگہ کا نام، یا کسی صفت کا نام، یا کسی کام کا نام ہوتا ہے. کام کا نام یہ چیز نہیں تھی، کیونکہ باقی تو ہمارا اردو میں تقریباً تھا. تو کام کے نام کو مصدر کہتے ہیں، مثلا پڑھنا، لکھنا، مارنا، جانا، آنا، کھانا پینا، یہ وغیرہ یہ اسم ہے، اور کام کے نام کو بھی اسم کہا جاتا ہے. آگے ہم نے فعل کے بارے میں پڑھا کہ فعل وہ کلمہ ہے جس میں کسی کام کا کرنا ہونا یا واقع ہونا زمانے کی قید سے پایا جائے. مثلا مارنا ایک فعل ہے جس میں مارنے کا کام زمانہ ماضی میں واقع ہوا ہے. اس میں زمانہ تو مارا کے ساتھ پایا جا رہا ہے کہ اس نے مارا، تو یہ پتہ چل رہا ہے کہ زمانہ ماضی میں مارا. جبکہ مارنا ایک اسم ہے جس میں کام کا مفہوم موجود ہے لیکن زمانے کی قید نہیں ہے. باقی ہم حروف پڑھے ہیں، ابھی حروف کی ہم نے ڈیفینیشن پڑھی. حرف ہوتا ہے تو وہ کلمہ ہے جس کے معنی ہوتے ہیں. حرف کیا پر کا معنی ہے، لیکن یہ اپنے معنی اس وقت تک واضح نہیں کر سکتا جب کسی اسم یا فعل سے مل نہ جائے. گویا اسم یا فعل ہم یاد کر رہے تو حرف خود بخود ہو جائے گا. تو اسم یا فعل کے ساتھ مل نہ جائے تو اس وقت اپنے معنی واضح ہی نہیں کرتا. تو اسم اور فعل کو یاد کریں گے تو تبھی ہم حرف میں استعمال کر سکیں گے نا. تو یہی مطلب ہے کہ اردو میں ہم 100 مرتبہ پر لگائے رکھیں تو پر کی رٹ لگائے رکھیں، کوئی پر کی سمجھ نہیں آنے والی جب تک آپ کرسی پر یا میز پر نہیں کہیں گے. تو سمجھ میں آیا کہ کرسی پر یا میز پر کہیں گے تو تب سمجھ میں آئے گا، ویسے سمجھ میں نہیں آنے والا. تو ماشاءاللہ میں نے بہت تفصیل سے تقریباً سارا لیکچر آپ کو پیچھے والے لیکچرز کی ریویژن کروا دیا ہے. آگے والا ہمارا چیپٹر ہم پڑھنے والے ہیں کہ اسم کو جب جملے میں استعمال کیا جاتا ہے تو کتنی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ کون کون سی ہیں. بہت اہم ٹاپک ہے، بہت اہم ٹاپک ہے ماشاء اللہ تعالیٰ. اور آپ کو اس کو آپ نے مس نہیں کرنا. ان قریب آپ کو پتہ چل جائے گا. اور ماشاء اللہ تعالیٰ کوئی عربی زبان مشکل زبان نہیں ہے، اگر ہم تھوڑا سا غور کریں تو سب آسان ہے. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر آمین یا رب العالمین. اللہ تعالیٰ اس میں آسانی پیدا کرے. اور ایک دفعہ پھر میں دل ہے کہ میں آپ کو ریوائز کروا دوں. ربی دعا پڑھی، ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر آمین یا رب العالمین. اس کے بعد حروف الہجاء کی عربی زبان کے بارے میں پڑھا، حروف الہجاء کو پڑھا، اس کے بعد حرکات کو پڑھا، اس کے بعد تنوین وغیرہ کو ڈسکس کیا، 28 29 تعداد کو تصور کیا، الف اور حمزہ کا فرق پڑھا. اس کے بعد کلمہ کی 3 اقسام اسم، فعل اور حرف پڑھی. اور اس کے بعد ہم نے اسم کی تعریف پڑھی، فعل کی تعریف پڑھی اور حرف کی تعریف پڑھی. اسم کسی شخص کا نام، کسی جگہ کا نام، کسی چیز کا نام کو کہا گیا. فعل وہ کلمہ ہے جس میں زمانہ پایا جاتا ہے، اسم میں کوئی زمانہ نہیں پایا جاتا. اور حرف وہ کلمہ ہے جو اپنے معنی اس وقت تک واضح نہیں کرتا جب تک کسی اسم یا فعل کے ساتھ مل نہ جائے، جس کے ہم نے پر ایگزامپل پڑھی کہ پر کے رٹ لگائے رکھے جب تک پر سمجھ میں نہیں آئے گا کہ کسی اسم یا فعل کے ساتھ مل نہ جائے، جیسے کرسی پر، تو پھر اس کی سمجھ آئے گی. اللہ تعالیٰ میری اس میں اور آسانیاں پیدا فرمائے. اگلے لیکچر میں بہت جلد ملاقات ہوگی. سبحانک اللہم و بحمدک.